कायनात में अल्लाह तबारक व तआला का वो अजीम और अनमोल तोहफा है जिसका कोई बदल नहीं है। मैं ये कहा करता हूँ कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कायनात में हमारे लिए अगर सबसे अजीम और सबसे अनमोल कोई तोहफा है तो माँ बाप का तोहफा है। किसी का शेख व मुर्शिद, किसी का शेख तरीक़त, किसी का रहबर शरीयत, किसी का उस्ताद कुल और किसी का मुर्शिद, वो माँ बाप से बढ़ के नहीं हो सकता। इसलिए कि मेरे और आपके आका, सारी कायनात के आका जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं, चार चीजें ऐसी हैं कि जिनको देखना भी इबादत, कुरान को देखना इबादत, नेक आलिम के चेहरे को देखना इबादत, काबतुल्लाह को देखना इबादत। और मुस्तफाबाद मरहूबपुर में तशरीफ लाए हुए नौजवानों सुनो, चौथी चीज आका ने बतलाई कि माँ बाप के चेहरे को देखना भी इबादत है। मैं खिदमत की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं उनका दिल राजी करने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं उन पर खर्च करने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं उनकी मिजाज शनासी की बात नहीं कर रहा हूँ। वो तो बहुत बड़ी इबादत है, उसको तो अल्फाज में बयान किया ही नहीं जा सकता। लेकिन मेरे आका ने फरमाया, ऐ मेरी उम्मत के नौजवानों, माँ बाप के चेहरे को सिर्फ देखना भी इबादत है और छोटी मोटी इबादत नहीं। यहाँ हमारे वो तलबा तशरीफ फरमा है जिन्होंने मिशकात शरीफ पढ़ी। मिशकात शरीफ के अंदर हदीस मौजूद है, आका ने फरमाया, मामिन वलदिन बारिन यंजुरु इला वालिदैहि नज़रत रहमतिन इल्ला कतबल्लाहु लहु बिकुल्ली नज़रतिन हज्जतन मबरूरा। कोई फरमाबरदार लड़का या लड़की जब अपने माँ बाप के चेहरे पर एक मर्तबा मोहब्बत की नजर डालता है तो अल्लाह तबारक व तआला एक नजर के बदले एक मकबूल हज का सवाब अता फरमा देता है। मुसलमानों, मकबूल हज क्या आसान काम है? पहले पासपोर्ट बनवाना पड़ता है, वीजा लगवाना पड़ता है, लाखों रुपए इकट्ठे करने पड़ते हैं, सफर की मशक्कतें बर्दाश्त करके मक्का शरीफ पहुंचना पड़ता है, काबतुल्लाह का तवाफ करना होता है, सफा मरवा की सही करनी होती है, मुजदलफा और मीना के अंदर जाना होता है, जमरात के अंदर जाना होता है, और उसके बाद भी गारंटी कोई नहीं कि हज कबूल हुआ कि नहीं हुआ। इसलिए कि हजरत इब्राहिम बिन अदहम का वाकया बड़ा मशहूर है, जो आप में से बहुत सौ ने सुना होगा कि एक मर्तबा अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इब्राहिम बिन अदहम के दिल में इल्का हुआ, ए इब्राहिम, इस साल 6 लाख लोगों ने हज किया है मगर हमने सिर्फ 6 आदमियों का हज कबूल किया। हजरत इब्राहिम बिन अदहम सर पकड़ के बैठ गए और कहने लगे, ए बेनियाज परवरदिगार, उन 6 लाख लोगों में कोई मशरिक से चल के आया होगा, कोई मगरिब से चल के आया होगा, कोई शिमाल से चल के आया होगा, कोई जुनूब से चल के आया होगा, कोई जमीन बेच के आया होगा, कोई जेवरात बेच के आया होगा, कोई कर्ज लेके आया होगा। पता नहीं कितने कितने जतन से लोग काबतुल्लाह में पहुंचते हैं और आप फरमा रहे कि हमने सिर्फ 6 लाख में से 6 का हज कबूल किया, तो बाकी का क्या बनेगा? करीम की तरफ से जवाब आया, इब्राहिम, बात तो यही है कि हज तो सिर्फ 6 का कबूल हुआ, लेकिन 6 की बरकत से बाकी लोगों को भी हम महरूम नहीं करेंगे। तो मेरे भाइयों, मकबूल हज का मिल जाना ये कोई आसान काम नहीं है, लेकिन मेरे और आपके आका फरमा रहे हैं कि आप सफर की मशक्कतें बर्दाश्त करके काबे तक तशरीफ ले जाएं, वहां जाके हज कबूल हो या ना हो इसमें तो शक हो सकता है। लेकिन अगर कोई नौजवान लड़का या लड़की अपनी माँ के चेहरे पर, अपने बाप के चेहरे पर एक मर्तबा मोहब्बत की नजर डाल ले तो उसे एक मकबूल हज का सवाब मिल जाता है, इसमें किसी तरह का कोई शक नहीं है। सहाबा ने पूछा, वही नजरुनी अतमर्रतिन या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल, अगर कोई अपने माँ बाप के चेहरे को 100 मर्तबा देखे? मेरे आका ने फरमाया, नाम अल्लाहु अक्सर व अत्यब, हाँ, अगर कोई 100 मर्तबा देखेगा तो अल्लाह ताला 100 हजों का सवाब अता फरमा देगा। अल्लाह के खजाने में क्या कमी आ जाएगी? मेरे भाइयों, ये मकाम है माँ का, ये मकाम है बाप का। अरे नौजवान, जिस माँ को तू धुतकारता है, जिस बाप को तू धक्के देता है, बाप इधर को बुलाता है, तू उधर को जाता है, काबे के रब की कसम, अगर तुझे जन्नत की तलाश है तो जन्नत तो तेरी माँ के कदमों के नीचे है, बाप तो तेरी जन्नत का दरवाजा है। आका ने तो फरमा दिया, रिज़ल रब्बी फी रिज़ल वालिद व सखतुर रब्बी फी सखतिल वालिद।
اللہ کی رضامندی ماں باپ کی رضامندی میں ہے اور اللہ کی ناراضگی ماں باپ کی ناراضگی میں ہے۔ اگر یہ دیکھنا چاہتے ہو کہ اللہ راضی ہے یا ناراض تو بس یہ دیکھ لو کہ ماں باپ راضی ہے یا ناراض۔ اگر اللہ راضی، اگر ماں باپ راضی تو اللہ بھی راضی، اور اگر ماں باپ ناراض تو اللہ بھی ناراض۔ اس لیے نوجوانوں، مجھے یہاں کھڑے ہو کے زیادہ بولنا تو نہیں تھا، لیکن اس شعر سے میرا ذہن اس طرف منتقل ہو گیا۔ اتنا بڑا مجمع ہے، پتہ نہیں کتنے نوجوان ایسے ہوں گے جنہوں نے ماں کا دل دکھایا ہوگا، جنہوں نے باپ کا دل دکھایا ہوگا۔ اللہ کے واسطے میں دست بستہ آپ سے درخواست کرتا ہوں، آج ہی اس جلسے سے جا کر کے ماں کے پیر پکڑ لینا، باپ کے قدموں میں گر جانا اور ان سے اپنے گناہوں کی معافی تلافی کرا لینا، اس لیے کہ اگر ماں باپ راضی ہو گئے انشاءاللہ عرش کا رب بھی راضی ہو جائے گا۔ میرے بھائیوں، ماں باپ کے مقام اور مرتبے پہ تو اتنا کچھ بولا جا سکتا ہے کہ یہ چھوٹی سی محفل بھی کم پڑ جائے، لیکن میں ساتھ ساتھ ایک پیغام ماں باپ کو بھی دینا چاہتا ہوں۔ یہاں بہت سے ہمارے بزرگ بھی بیٹھے ہیں، بہت سی مائیں بہنیں بھی سن رہی ہوں گی یقیناً۔ جب ماں باپ کے حقوق کا تذکرہ کیا جاتا ہے تو ماں باپ بڑے خوش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں سبحان اللہ، اسلام میں ہمارا کتنا عظیم مقام ہے۔ بے شک آپ کا بڑا عظیم مقام ہے، آپ کے مقام کو میں دونوں ہاتھوں سے سلام پیش کرتا ہوں، سو بار سلام پیش کرتا ہوں، لیکن اولاد کے بھی کچھ حقوق ہیں۔ صرف ایک حق بتا کے اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتا ہوں۔ آقا نے فرمایا اکرموا اولادکم، اپنی اولاد کا اکرام کیا کرو، اپنی اولاد کی توقیر کیا کرو، اپنی اولاد کو عزت دیا کرو۔ میں تو جگہ جگہ آج کل یہ مضمون بیان کرتا ہوں، جہاں بھی اللہ بولنے کی توفیق دیتا ہے میں کہتا ہوں بے شک نوجوانوں کے ذمہ ضروری ہے وہ ماں باپ کی خدمت کریں، وہ ماں باپ کا مزاج پہچانیں، وہ ماں باپ کو دیکھ کر کے حج کا ثواب حاصل کریں، لیکن ماں باپ کے ذمہ بھی تو ضروری ہے کہ وہ اپنی اولاد کا اکرام کریں، وہ اپنی اولاد کو توقیر دیں، وہ اپنی اولاد کو عزت دیں۔ میں محبت کی بات نہیں کر رہا ہوں، محبت تو سارے ہی ماں باپ کرتے ہیں۔ دنیا کا کون ماں باپ ایسا ہوگا جو اپنی اولاد سے محبت نہ کرتا ہو؟ ایمانداری سے بتاؤ، صبح سے لے کے شام تک کھیت میں جو بندہ کام کرتا ہے وہ کیوں کام کرتا ہے؟ اولاد کی محبت میں ہی تو کام کرتا ہے، مزدوری کرتا ہے، کبھی سریا اٹھاتا ہے، کبھی بجری اٹھاتا ہے، کبھی سیمنٹ اٹھاتا ہے، کبھی ملازمت کرتا ہے، کبھی تجارت کرتا ہے، کبھی دکان پہ بیٹھتا ہے، کبھی ٹھیلی پہ کھڑا ہو کے پھل بیچتا ہے، اور کبھی ریڑھی کھینچتا ہے، اور خون پسینے کو ایک کر کے ماں باپ صرف یہ چاہتے ہیں کہ میری اولاد 2 وقت کی حلال روزی کھا سکے۔ تو محبت میں کوئی اختلاف نہیں ہے، محبت تو ہر ماں باپ کرتے ہی ہیں اپنی اولاد سے، لیکن میرے آقا نے محبت سے بڑی چیز فرمائی کہ محبت تو کرتے ہی ہو، وہ تو اللہ نے تمہاری فطرت میں رکھی ہی ہے، لیکن اپنی اولاد سے محبت کرنا کافی نہیں بلکہ اولاد کو اکرام بھی دو، اس کی عزت بھی کرو۔ افسوس ہے ہم محبت تو بہت کرتے ہیں اولاد سے مگر عزت نہیں کرتے۔ آج کل آپ کسی بھی باپ سے پوچھ لیں، کسی بھی ماں سے پوچھ لیں کہ تمہارا بیٹا تمہارے ساتھ کیسے رہتا ہے، تقریباً 99%، اور 99% تو میں ذرا احتیاط کے ساتھ کہہ رہا ہوں ورنہ مجھے کہنا چاہیے 110% لوگوں کا جواب یہ ہوگا کہ جی بس ٹھیک ہی ہے، جی بس ویسے تو ٹھیک ہے لیکن بات نہیں مانتا، جی ویسے تو ٹھیک ہے لیکن دیتا دیواتا کچھ نہیں، جی بس ویسے تو ٹھیک ہے لیکن آوارہ گردی بہت کرے، جی ویسے تو ٹھیک ہے لیکن ٹولی ایسی بنا رکھی کہ ہماری تو سنتا ہی نہیں، ان کے ساتھ ہی رہتا ہے ہر ٹائم۔ آپ کا یہ شکوہ بجا ہو سکتا ہے، میں نہیں کہتا کہ آپ جھوٹ بولتے ہیں، آپ بالکل صحیح کہتے ہیں، اولاد کی خیر خواہی اور ہمدردی میں کہتے ہیں، لیکن میرے دوستو مجھے ایمان سے بتاؤ، جب آپ نے اپنی اولاد کو محلے کے جمن خان کے سامنے، شبر خان کے سامنے، ستار کے سامنے، غفار کے سامنے، رحیم کے سامنے، کریم کے سامنے خود پہ توقیر کر دیا، بے عزت کر دیا، تو آپ کل کو اس سے کیوں توقع رکھتے ہیں کہ وہ آپ کی اولاد کی عزت کرے گا؟ عزت اپنے گھروں سے ہوتی ہے۔ اگر چاہتے ہو کہ دوسرے تمہاری اولاد کی عزت کریں تو پہلے خود اپنی اولاد کی عزت کرو، ان کی کمیوں کو، ان کی خامیوں کو نظر انداز کرو یا پیار محبت سے سمجھاؤ، لیکن دوسروں کے سامنے ان کے عیوب کا چرچا نہ کرو۔ یہ ایک ماں باپ کی شایان شان نہیں ہے۔ ماں کو اللہ تعالیٰ نے سمندر جیسا دل دیا ہوتا ہے، باپ کو اللہ تعالیٰ نے پہاڑ جیسا
عزم دیا ہوتا ہے وہ اسی لیے تو دیا ہوتا ہے کہ وہ اپنی اولاد کی خامی کمی کو ذرا نظر انداز بھی کرے کبھی کبھی۔ سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یاد آتے ہیں، ان سے کسی نے ایک مرتبہ پوچھا کہ حضرت آپ کا بیٹا حسن کیسا ہے؟ سبحان اللہ، کیا پیارا جواب دیا۔ کہنے لگے میرے بیٹے حسن کے بارے میں پوچھتے ہو؟ میرا بیٹا حسن تو ایسا ہے کہ جب میں گھر میں ہوتا ہوں تو میرا بیٹا کبھی چھت پہ نہیں چڑھتا کہ کہیں باپ کی بے ادبی نہ ہو جائے۔ جب میں کھانا کھاتا ہوں میرا بیٹا میرے ساتھ کھانا نہیں کھاتا کہ کہیں کوئی لقمہ میرے باپ کو پسند ہو اور اس پہ میرا ہاتھ پہلے پڑ جائے۔ میرا بیٹا حسن ایسا ہے کہ جب میں رات میں چلتا ہوں تو میرے آگے آگے چلتا ہے، کیونکہ رات کے وقت دشمن سامنے سے وار کرتا ہے۔ جب میں دن میں چلتا ہوں تو میرے پیچھے پیچھے چلتا ہے، اس لیے کہ دن میں دشمن پیچھے سے وار کرتا ہے۔ تو میرا بیٹا اس خیال سے کہ اگر خدا نہ خواستہ رات میں یا دن میں کوئی دشمن میرے باپ کے اوپر حملہ کرے تو وہ وار میرے باپ کے اوپر نہ پڑے بلکہ میرے اوپر پڑے، اس لیے رات میں آگے چلتا ہے اور دن میں پیچھے چلتا ہے۔ ایمانداری سے بتاؤ، جب حضرت علی نے حضرت حسن کی اس طرح تعریف کی ہوگی تو کیا حضرت حسن کے دل میں اپنے باپ کی طرف سے محبت کے جذبات امڑ کر نہیں آئے ہوں گے؟ ارے میرے بھائیوں، ارے میرے دوستوں، کبھی کبھی اپنی اولاد کو اکرام بھی دیا کرو، توقیر بھی کیا کرو، عزت بھی دیا کرو، اس لیے کہ یہ انٹرنیٹ کے زمانے کی اولاد ہے، یہ فتنوں کے زمانے کی اولاد ہے، یہ دجالی فتنوں کا دور ہے۔ اس زمانے میں آپ کی اولاد آپ کا اتنا احترام بھی کر رہی ہے، اس کو کافی سمجھیے، اس کو غنیمت سمجھیے۔ جا کے دیکھیے ذرا یورپ میں، جہاں رشتے ہی باقی نہیں رہے، ماں باپ ذرا بوڑھے ہوئے اور انہیں گھروں سے اٹھا کر کے اولڈ ہوم میں ڈال دیتے ہیں اور وہ وہاں پڑے پڑے بیچارے اپنی ساری زندگی گزار دیتے ہیں، یہاں تک کہ جب ان کا انتقال ہو جاتا ہے بیٹے کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا کہ بیٹا اس کی آخری رسومات ادا کر سکے۔ بیٹے کو فون کر کے بتایا جاتا ہے تمہاری ماں جو اولڈ ہوم میں ہے، تمہارا باپ جو اولڈ ہوم میں ہے، اس کا انتقال ہو گیا۔ بیٹا کہتا ہے کوئی بات نہیں، آخری رسومات ادا کر دو، آگ میں جلانا ہے جلا دو، مٹی میں دبانا ہے دبا دو، تابوت میں دفن کرنا ہے کر دو، اور جو بل بنے گا، جو پیسے آئیں گے وہ میرے موبائل پہ بھیج دینا، میں ادا کر دوں گا۔ یہ حال ہے دوسری جگہوں پہ۔ اللہ کا شکر ادا کرو، آج بھی ہماری اولادیں اتنی بے غیرت نہیں ہوئی، تو اللہ کا شکر ہے اولاد کی طرف سے کسی نہ کسی درجے احترام ہے، ماں باپ کی طرف سے بھی تھوڑی سی عزت کا سوال ہے۔ ماں باپ کو چاہیے کہ وہ اپنی اولاد کی توقیر کرے، انشاءاللہ پھر اولاد بھی احترام میں کمی نہیں کرے گی۔ بہرحال یہ ایک بات تھی جو ذہن میں آ گئی۔ اللہ تعالیٰ نوجوانوں کو بھی اپنے ماں باپ کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے، اور ماں باپ کو بھی اپنی اولاد کا مقام اور مرتبہ پہچان کر ان کی تکریم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قبل اس کے کہ میں اپنے مہمان محترم کو دعوت دوں، میں چند منٹ کی اور اجازت چاہوں گا آپ سے۔ ہمارا یہ مدرسہ ہے الحمدللہ جو 1945 سے قائم ہے، آپ جانتے ہیں شیخ الاسلام حضرت مدنی نور اللہ مرقدہ نے اس کی بنیاد رکھی، اس وقت سے لے کر آج تک الحمدللہ کام اپنے طریقے سے چل رہا ہے۔ اللہ کا شکر ہے اس وقت بھی بڑا فعال اور متحرک عملہ یہاں پہ موجود ہے، جو ہمارے امیر محترم قائد مکرم حضرت اقدس حضرت مولانا محمد ہارون صاحب قاسمی دامت برکاتہم کی زیر سرکردگی اور ان کی زیر نگرانی الحمدللہ اپنے امور کو بحسن و خوبی انجام دے رہا ہے۔ آج بھی آپ کے اس جلسے میں، حالانکہ لاک ڈاؤن کے بعد حالات اتنے اچھے نہیں رہے، بچے بھی کسی قدر کم ہو گئے، مگر اس کے باوجود اللہ کا شکر ہے کہ حضرت مولانا نے آپ کے لیے اب بھی 54 طلبہ کی فوج تیار کی ہے۔ 20 طلبہ ہمارے الحمدللہ حفظ قرآن کریم سے فارغ ہوئے ہیں، 20 طلبہ ہمارے الحمدللہ تجوید سے فارغ ہوئے ہیں، اور 14 طلبہ ہمارے الحمدللہ عربی ہفتم سے فارغ ہوئے ہیں، جن کا صرف 1 سال باقی ہے تکمیل کا۔ انشاءاللہ وہ کسی مدرسے میں پڑھ کر کے عالم فاضل ہو کر کے دینی خدمات انجام دیں گے۔ مصطفیٰ آباد والوں، مرغوب پور والوں، رتن پور والوں، حلوائیڈی والوں اور سارے علاقے والوں، اس لیے کہ یہ مدرسہ تو سب کی آنکھوں کا تارا ہے۔ میں جانتا ہوں کہ اس مدرسے سے تو علاقے کا ایک آدمی بڑی محبت کرتا ہے۔ لوگ دوسرے جلسوں میں ہم جاتے ہیں تو ہم سے یہ پوچھتے تھے کہ مولانا یہ بتائیں مرغوب پور کا جلسہ کب ہے، مصطفیٰ آباد کا جلسہ کب ہے۔ اس مدرسے کا حضرت مدنی کی نسبت کے فیضان سے کچھ الگ ہی مقام ہے، لوگ بڑی محبت کرتے ہیں۔ میں آپ کی محبتوں کو سلام پیش کرتے ہوئے آپ کو یہ خوشخبری سنانا چاہتا ہوں اور اپنے رب کے بھروسے پہ سنانا چاہتا ہوں۔ یہ جو 54 طلبہ الحمدللہ فارغ ہوئے ہیں،
इन 54 तलबा की फरागत में जितना हिस्सा इनके माँ बाप का है, जितना हिस्सा इनके असातिज़ा का है, जितना हिस्सा हमारे अमीर मुकर्रम हजरत मौलाना मोहम्मद हारून साहब का है, उतना ही सवाब, उतना ही अज्र, बल्कि अगर मैं कहूं कि उससे ज्यादा अज्र मुस्तफाबाद के हर नौजवान के हिस्से में भी लिखा जाएगा, मरगूबपुर के हर बुजुर्ग के हिस्से में भी लिखा जाएगा। तो मुझे अपने रब की जात से उम्मीद है, मैं झूठ नहीं कह रहा हूं, इसलिए कि कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता आप मदरसे का ताउन न करते हो, कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता आप मदरसे की तरफ शफकत की नजर से न देखते हो। तो ये जो 54 बच्चों का अमला तैयार हो गया, ये सिर्फ हमारी मेहनतों से तैयार नहीं हुआ, ये आपकी मोहब्बतों का नतीजा है, आपकी इनायतों का और आपके ताउन का नतीजा है। इंशाअल्लाह कल क़यामत के दिन जब ये बच्चे अपने माँ बाप को पकड़ करके जन्नत की तरफ ले जा रहे होंगे, मुझे अपने रब से पूरा यकीन है ये मरगूबपुर मुस्तफाबाद के नौजवानों को भी भूलेंगे नहीं, इंशाअल्लाह इन्हें भी याद रखेंगे। हम आपसे बार बार ये इल्तिजा करते हैं कि आप अपने मदरसे से इसी तरीके से जुड़े रहिए, इसी तरीके से ताउन करते रहिए, इंशाअल्लाह फैज का ये सिलसिला भी इसी तरीके से जारी और सारी रहेगा। तो बहरहाल ये बात मैंने इसलिए अर्ज की कि हमारे अरबी हफ्तुन के तलबा हैं, उनकी बड़ी ख्वाहिश है कि चंद अशआर हैं जो वो अपने असातिज़ा की शान में और इस मदरसे की शान में तराने की शक्ल में पेश करना चाहते हैं। चंद मिनट लगेंगे इंशाअल्लाह, उसके बाद हम सब के मेहमान मुहतरम हजरत मौलाना हुसैन अहमद साहब दामत बरकातुहुम तशरीफ ले आएंगे और उनका कीमती खिताब होगा। इन बच्चों का वो तराना भी सुनिए और इनका दर्द दिल भी सुनिए, ये क्या कहना चाहते हैं। ये 7-8 साल बेचारे यहाँ पढ़ते हैं और 7-8 साल के बाद चले जाते हैं नेपाल से लेकर बंगाल तक, उत्तराखंड से लेकर झारखंड तक, उत्तर प्रदेश से लेकर के मध्य प्रदेश तक, जाने कहां कहां के तलबा आते हैं। हमें तो बेचारे बाद में कभी मिलते भी नहीं, कभी भूले बसरे इत्तिफाक से किसी से मुलाकात हो गई तो हो गई, वरना आमतौर से मुलाकात भी नहीं होती। इसलिए इन बच्चों का इतना हक तो बनता है कि हम इनकी ज़बानी तराने के चंद अशआर सुन लें। आप हज़रात से दरख्वास्त है कि तराने के ये अशआर सुनिए और उसके बाद इंशाअल्लाह अपने मेहमान मुहतरम की तकरीर सुनिए। तराने से पहले मैं अपने दोस्तों से दरख्वास्त करता हूँ जो दाईं तरफ खड़े हैं, भाई आप क्यों खड़े हैं, अल्लाह के वास्ते आप जलसगाह में तशरीफ रखिए। हमारे असातिज़ा ने, हमारे तलबा ने रात दिन एक करके अपने पैरों पे खड़े होके, एक पैर पे खड़े होके आप ही के आराम के लिए, आप ही की सहूलत के लिए तो ये मैट बिछाया। अभी जगह खाली है, बाद में जब हजरत मुफ्ती साहब आएंगे तो इंशाअल्लाह आपको तिल रखने की जगह नहीं मिलेगी और आप काफी अफसोस मनेंगे कि काश हम पहले ही बैठ गए होते। मेरे सामने भी जो नौजवान खड़े हैं उनसे अदबन दरखास्त करता हूं कि वो भी बैठ जाएं अपनी अपनी जगह, और जो मेहमान अभी तक तशरीफ नहीं लाए वो भी तशरीफ ले आए जल्दी से। इंशाअल्लाह ताला हजरत मौलाना का बयान शुरू होने जा रहा है बिल्कुल। और एक बात ये अर्ज करनी है कि दस्तार बंदी इंशाअल्लाह ताला कल सुबह की नशिस्त में होगी। मुफक्किर मिल्लत हजरत अक़दस हजरत मौलाना मुफ्ती रियासत अली साहब उस्ताद हदीस दारुल देवबंद, इंशाअल्लाह उनके दस्ते मुबारक से हमारे इन 54 बच्चों की दस्तार बंदी होगी। सुबह में इसलिए रखी गई है क्योंकि कुछ बच्चे जरा दूर के भी हैं, उनके वारिसीन रात में आ नहीं पाते, तो इंशाअल्लाह दस्तार बंदी का अमल सुबह अंजाम पाएगा। और निकाहों के ताल्लुक से भी मशवरा यही था कि निकाह बहुत से तो सुबह ही होंगे इंशाअल्लाह, लेकिन 1-2 निकाह वालों का इसरार है, जैसा कि मदरसा हाजा के हमारे रफीक मोहतरम हजरत मौलाना मोहम्मद तनवीर साहब दामत बरकातुहुम ने बतलाया। तो इंशाअल्लाह एक आध निकाह जिनका इसरार है, तकाजा है, जो दूर से आए हैं, वो हजरत मौलाना हुसैन अहमद साहब की तकरीर के बाद या जैसा भी मौका होगा हो जाएगा। निकाह वालों से मैं बड़े अदब के साथ दरखास्त कर रहा हूँ कि बाद में इंतजार न करना पड़े, इसलिए कि प्रोग्राम ज्यादा देर चलाने का इरादा नहीं है। जो हमारे दुल्हा भाई हैं और जो हमारे वकील साहब हैं और जो हमारे गवाह हजरात हैं, वो जल्द अज जल्द हजरत मौलाना के आने से पहले पहले स्टेज के करीब तशरीफ ले आएँ और अपने रजिस्टर वगैरह की पूरी खाना पूरी करके लाएं, ताकि यहाँ मजीद इंतजार की जहमत न गवारा करनी पड़े। मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह इन बातों पे अमल किया जाएगा। अल्लाह ताला आप सबको अपनी शाय निशान बेहतर बदला अता फरमाए। अजीज़म मोहम्मद शादाब बिहार, अजीज़म मोहम्मद मेहताब हलवा हेड़ी, ये 2 बच्चे आपके सामने पुरजोज अंदाज में तराने के चंद अशार पेश करेंगे। सुनिए और सर धुनिए और ज़रा देखिए कि ये बच्चे क्या कहना चाह रहे हैं।